वलियों के सदके रेफरेंडम में शानदार कामयाबी पे भी आपको मुबारकबाद पेश करता हूं और आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने ये मजदूरों के हकूक की जंग के लिए बड़ी मेहनत की, जद्दोजहद की। एक एक साथी मुबारकबाद का मुस्तहिक है और एक एक का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। आज का ये इजलास जो रबीउल अव्वल के महीने के अंदर रहमतुल आलमीन सरवर कायनात वनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे मिलाद मुस्तफा ताजदारे नौबत कॉन्फ्रेंस मंगल चेयरमैन ऑफ 26 अक्टूबर मंगल हर की तरह सीबीए गुलामा ने परवाने मिलाद जा रहे हैं। उस सिलसिले में जरूरी कि तमाम साथियों को बारे में किया जाए, मशावरत की जाए और उस इंतजामात के सिलसिले जिम्मेदारियां भी सौंपी जाए। तो मैंने ये इजलास कर दिया, ये दावतनामे मिलाद मुस्तफा सिलसिले में हमने तैयार करवाया और सब से गुजारिश है कि वो इस नामे को जहां जहां भी हैं उन सब तक पहुंचाएं। आज इंतजामिया कमेटी भी है, उससे मैं सूफी महमूद साहब, औरंगजेब खान साहब, वाजिद गुज्जर साहब, हमारे जो सीनियर साथी हैं सरफराज मलिक साहब, इन सब से भी गुजारिश करूंगा कि वहां के सिलसिले में उस दिन इंतजामिया कमेटी जो इंतजामात के सिलसिले में अपना किरदार अदा करेगी और फिर वहां पे बाकी जो लंगर है कमेटी है, इस्तकबालिया कमेटी है, इस तमाम लोगों की करनी। और मैं ये चेयरमैन ऑफिस के साथी जो हैं जहां पे ये महफिल मिलाद मुनक्कद की जा रही है, वाजिद गुज्जर साहब, चौधरी इब्रार साहब, फकर शाह साहब, तमाम उन साथियों से जो हमेशा इस पाक महफिल में अपना किरदार अदा करते हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो इसमें अपना किरदार अदा करें। इसके साथ साथ चूंकि 17 अक्टूबर को रेफरेंडम हुआ था, आप लोगों ने बड़े भरपूर तरीके से ये एक तारीखी रेफरेंडम था और अल्लाह ताला ने एक नई तारीख भी रकम की है। तो उस सिलसिले में यकीनन आपका सवाल था, आपको बताया गया साथ साथ कि वो टोला जो था वो अदालतों में था, सुप्रीम कोर्ट में था, फिर अल्लाह के कर्म से उसके हबीब पाक के सदके, वलियों के सदके कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर मिला और उन्होंने कहा कि फौरी तौर पे सीबीए मजदूर यूनियन को सीबीए सर्टिफिकेट दिया जाए और आज इंशाअल्लाह आप सीबीए सर्टिफिकेट थोड़ी देर मिलेगा। और जैसे आपको बताया गया कि मैंने ये प्रोग्राम सारे दोस्तों की मुशावरत से बनाया था कि हमने हमेशा अल्लाह के नाम से इब्तिदा की है, उसके हबीब पाक की मिलाद मनाते हुए जो भी हमारा प्रोग्राम हुआ हमने आगाज किया है। तो इस दफा भी यकीनन आप सब लोग थे कि जल्दी से ये सब कुछ हो जाए, लेकिन हमने कोशिश की कि 26 तारीख मकर की 26 तारीख को सुबह इस प्रोग्राम के मुताबिक जो इश्तिहार में है मेरे सामने 9 बजे वहां पे कुरान खानी होगी, फिर नात खानी होगी और कोई तकरीबन कोशिश करेंगे कि 1 बजे के करीब इस प्रोग्राम को इख्तिताम किया जाए। इसी दौरान
चेयरमैन ऑफिस के अंदर जो मजदूरों का दफ्तर है, सीडीए का दफ्तर है, उसका इफ्ताह किया जाएगा। हक खतीब हुसैन अली बादशाह जो बलावड़ा शहादम शरीफ आस्ताना आलिया बलावड़ा शरीफ के, वो इसका इफ्ताह करेंगे। और फिर इंशाअल्लाह 27 तारीख से बाकायदा तौर पे मजदूरों के कामों के सिलसिले में लोगों को वहां पे मुकर्रर कर दिया जाएगा। मेरी इस सिलसिले में भी गुजारिश है, मैंने रेफरेंडम के दौरान कहा था कि हमारी सबकी ख्वाहिश है कि ऐसे लोगों को लाया जाए जो जज्बे से, मोहब्बत से मजदूरों की खिदमत करना चाहते हैं। मैं आज फिर इस पाक महफिल में ये कहना चाहता हूं कि एक एक लफ्ज का पास करूंगा, एक एक लफ्ज का जो कहा था, एक एक लफ्ज का पास करूंगा। कोई इबहम न रहे इस सिलसिले में। आप ही लोगों हैं, आप हमारा मुस्तकबिल हैं, आप ही लोगों ने ये सारा काम आगे लेके जाना है। इंशाअल्लाह अपने की बात में जो सीनियर क़यादत है वो आपकी रहनुमाई भी करेगी, आपकी सरपरस्ती भी करेगी। हमारा सबका मकसद ये है कि हमने सीडीए के मुलाजमीन के दुखों का मदावा करना है, हमने सीडीए के मुलाजमीन के प्लाट लेने हैं, हमने मुलाजमीन के बच्चे भर्ती कराने हैं, हमने मजदूरों की जो इज्जत नफ्स को मजरूह कर दिया गया उसको बहाल करना है। इस सिलसिले में इंशाअल्लाह आपसे मुशावरत करने के बाद एक जामा पॉलिसी बनाई जाएगी, जामे पॉलिसी बनाई जाएगी। और जितने दफ्तर हैं डायरेक्टरेटों के अंदर, ये भी मैं इस मौके पे इंतहाई अदब से गुजारिश करना चाहूंगा कि वो दफ्तर जो हैं वहां सीडीए कमेटियां बाकायदा बैठेंगी, उनको आबाद रखा जाएगा, उस बेस को, बुनियाद को मजबूत किया जाएगा। मरकज के अंदर जो लोग हैं, जहां सीडीए कमेटी कहेगी कि यहां पे आपकी जरूरत है, आप आए, तो फौरी तौर पे वहां पे हमारे मरकजी अहदेदारान भी पहुंचेंगे। सीडीए कमेटियां मुकम्मल तौर पे आपकी मुशावरत से बनाई जाएंगी। हम किसी को भी आप पे मुसल्लत नहीं करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि एक ऐसा दस्ता आने की ख्वाहिश है, एक ऐसा दस्ता देना चाहते हैं कि जिसमें हर तरह का फूल हो, हर रंग के फूल हो, ताकि एक खूबसूरत सिस्टम बनाया जाए और एहतराम के रिश्ते रोजे खास रखे जाएं। मैं आज आप सब से तमाम नुमाइंदा लोग हुए हैं, गुजारिश करना चाहूंगा कि एक दूसरे का एहतराम करें, बहुत आगे पहुंचेंगे और मंजिल बहुत करीब आ जाए। और एक टीम वर्क को रवाज दें। मैं इंतजामिया से भी गुजारिश करना चाहूंगा कि ये दारा, ये मुल्क, ये शहर हमारा है, हमने और आपने मिलकर इस शहर को खूबसूरत बनाना है। हम टीम वर्क करना चाहते हैं, हम डायलॉग की सियासत पे यकीन रखते हैं, हम बातचीत के जरिए अपने मुलाजमीन के मसाइल हल करना चाहते हैं और इस शहर की बेहतरी के लिए, इस्लामाबाद शहरियों की खिदमत के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे, करते रहे हैं। आपसे भी, इंतजामिया के सरबराह चेयरमैन साहब से भी और बोर्ड मेंबरान से भी गुजारिश है कि सीडीए के मजदूरों का मैंडेट सीडीए मजदूर यूनियन के नुमाइंदों के पास है। बड़े ही भरपूर तरीके से सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से ये रेफरेंडम हुआ और 98% लोगों ने हमें वोट दिया। 98%। ये तारीख में ऐसी तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती। पूरा पाकिस्तान जो है वो इसको सराहता। तो इसका मतलब ये है कि सीडीए के मुलाजमीन बाशऊर भी हैं और उनकी बहुत सारी तवक्कुआत भी हैं।
تو ہم نہیں چاہتے آپ کو بھی بدلے ہوئے حالات کے مطابق عوام کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہوئے سی بی اے کے نمائندوں کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے ان کی صلاح مشورے سے اس ادارے کو چلانا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہماری طرف سے کوئی ایسی بات ہو. ہم ادارے کے ڈیکورم کو باہر رکھنا چاہتے ہیں, ہم سی ڈی اے کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں, لیکن مزدور جو ہے اس کی عزت چاہتے ہیں اور اس کو بھی اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں. جو ان کا حق ہے وہ مزدوروں کو دے دیا جائے. ہم آپ کے ممنون ہوں گے. ہمیں وزیر اعظم پاکستان کا بھی میں اپنی طرف سے اور اپنے تمام ساتھیوں کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ موجودہ حکومت نے پہلی دفعہ رحمت العالمین فاؤنڈیشن قائم کی ہے. یقیناً یہ ساری کائنات, یہ سب روشنیاں, یہ سب چہروں پہ رونقیں اسی نبی کے صدقے میں. ہم سب ہمارے اچھا اقدام ہے حکومت, اور سب کے اندر دنیا کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن بڑے جوش سے منایا. نبی کے امتیوں کو, چونکہ وہ رحمت العالمین تھے, وہ پوری دنیا کے لیے, کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے, تو میں سب لوگوں کو پھر اس مبارک اور مقدس مہینے پہ مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, اور یہ بھی درخواست کرتا ہوں کہ مجھ سمیت سب کو اللہ کے نبی کی سیرت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اللہ کے نبی نے جو اصول مرتب کیے, اگر ہم ان کو اپنا لیں, سی ڈی اے مزدور یونین ہو, حکومت ہو, گھر ہو, ملک ہو, تو پھر کامیابیاں, کامرانی ہم سب کا مقدر ہے. اللہ کے نبی نے کا فرمان ہے کہ بڑوں کا احترام کیا جائے, اور بڑوں سے کہا گیا ہے کہ چھوٹوں سے شفقت سے پیش آیا جائے. یہ اگر ہم پرنسپل پہ چل پڑیں تو سی ڈی اے مزدور یونین پورے ملک کے اندر ایک مثالی یونین بن جائے گی. میں نے الیکشن میں سب لوگوں نے بڑی محنت کی, بہت ساری اس دوران واقعات بھی ہوتے ہیں, ناراضگیاں بھی ہوتی ہیں. جیسے میں نے الیکشن کی کامیابی پہ اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے ایک تاریخی فتح دی ہے. اس موقع پہ یہ عہد کیا تھا کہ مزدوروں کی خدمت کریں گے اور کسی سے کوئی انتقام نہیں لیں گے. یہ الیکشن تک کی باتیں تھی, سب کو معافی کا اعلان کیا تھا. آج پھر میں کہتا ہوں, میں سب کا احترام کرتا ہوں, ایک ایک کارکن کا. میرے سامنے نہ کوئی برتر ہے نہ کمتر ہے. میں اس شخص کو عزت احترام زیادہ دیتا ہوں جو مجھے کارکن نظر آتا ہے, جو مجھے کام کرتا نظر آتا ہے, جو مجھے خلوص سے کام کرتا نظر آتا ہے. اس کو بجائے یہ آپ کسی دوسرے پرائے میں لیں, آپ بھی اس کے نقشے قدم پہ چلتے ہوئے زیادہ محنت اور لگن سے کام کریں. سی ڈی اے مزدور یونین آپ سب کا گھر ہے. اس گھر کو مضبوط کریں, اس گھر کو خوشحال کریں, اس گھر کو خوبصورت بنائیں. یہاں سے جو آواز اٹھے وہ اتنی طاقتور ہو کہ آپ کی آواز کو اوپر سب لوگ بیٹھ کہیں. اور آپ کے لیے یہ بھی سی ڈی اے کے محنت کشوں بھائیوں, ساتھیوں, اعزاز کی بات ہے. آپ اس بات کو محسوس کریں کہ آج آپ کا یہ بھائی, آپ کا یہ ساتھی, میں راجہ شریف صاحب, نعیم کیانی صاحب, راجہ نصرت صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں. کرسیاں آگے لے آئے 2-3 ہمارے تمام ساتھی. پہلی دفعہ جو میری خواہش بھی تھی کہ الیکشن ہی ایک موقع ہے کہ جس پہ میں اپنے ان ساتھیوں کو جن کو میں سمجھتا
بھائی اور میرے ساتھی سمجھتے تھے کہ ان کی بڑی خدمات ہیں سی ڈی اے میں ٹریڈ یونین کے حوالے سے، اور واجد گجر جیسے جو نئے ساتھی جو محبت سے پیار سے کام کرنا چاہتے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، شریف النفس ہیں. میں واجد گجر کی بات کرنے کے ساتھ ساتھ ان سب ساتھیوں کو جو واجد گجر کی طرح محنت، لگن، پیار، محبت سے کام کرتے ہیں، میری یہ خواہش تھی، میں نے اللہ سے یہ دعا بھی کی تھی کہ ان سب کو میرے رب ایک لڑی میں پرو دے، ایک پلیٹ فارم پہ میرے ساتھ اکٹھے کر دے. اسی طرح جو ہمارے ساتھی ٹریڈ یونین میں بہت عرصہ ہم نے اکٹھے کام کیا، جمہوریت ہے، کہیں نہ کہیں رستے جدا ہو گئے، میری یہ بھی خواہش تھی کہ میرے رب ان سب کو اکٹھا کر دے. تو میرے اللہ تعالیٰ نے میری یہ خواہش پوری کر دی ہے. سب ساتھی بہت ہی قیمتی ساتھی، بہت ہی قابل احترام ساتھی اسٹیج پہ بھی ہیں، سامنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. میں یقیناً جہاں پہ آپ سب لوگوں کی محنت سے تاریخی کامیابی ہوئی، اس پہ اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں. اور ساتھ ساتھ یہ جو میری خواہش تھی کہ ہم سب اکٹھے ہو کے مزدوروں کی خدمت کریں، وہ سب لوگ بھی آج سی ڈی اے مزدور یونین کے پرچم تلے متحد ہیں. میں اس پہ بھی خدا تعالیٰ کا بھی شکر ادا کرتا ہوں، ان تمام ساتھیوں کا بھی شکر گزار ہوں. پھر ایک دفعہ اپنی وہ کمٹمنٹ، یہ ہم سب کا ایمان ہے، کوتاہی ضرور ہم کرتے ہیں، کہ جو بات ہم کرتے ہیں میرا خدا سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے. یقیناً ہمارے معاشرے میں سیاسی جب پروگرام ہوتے ہیں، انتخابات ہوتے ہیں، لوگ بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے کرتے ہیں، اور پھر الیکشن کے بعد بھول جاتے ہیں. ہم نے بھی کہیں بھول چوک جو ہوئی ہے، اللہ سے بھی معافی مانگتے ہیں، بندوں سے. اب بھول چوک نہیں ہوگی. اب جو بات ہے سب ساتھی قابل احترام ہے، ایک ایک ساتھی سی ڈی اے مزدور یونین کا مالک ہے، وارث ہے. صرف نوجوانوں کا ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو اگر ہم دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں ان کو آگے لانا ہوگا، پھر ہمیں ان کا مقام دینا ہوگا، پھر ہمیں ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانا ہوگا. میں اس موقع پہ جب اپنی سوشل میڈیا ٹیم کے ساتھیوں کو دیکھتا ہوں تو یقیناً عمران عباسی صاحب سے لے کے چودھری رشید صاحب تک، شاہ صاحب تک، شاہد گجر صاحب تک، سب کو میرے دل سے دعائیں بھی نکلتی ہیں. میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. یہ تھے آج کے حالات کے تقاضے. اگر یہ ٹیم اکٹھی نہ ہوتی، ان کے اندر جذبہ جو اللہ نے پیدا کیا وہ نہ ہوتا، تو شاید آپ کو اتنے اس طرح کے نتائج نہ ملتے. اسی طرح ڈائریکٹریٹوں کے اندر میں دیکھ رہا ہوں بہت اچھے اچھے ساتھی، ہمارے بیٹے، قوم کے بیٹے، اس شہر کے بیٹے، جنہوں نے بڑی محنت کی ہے. میں ان سب کو ان کا مقام دینا چاہتا ہوں. میں ان سب سے ان کے جو نوجوان جذبے ہیں ان سے کام لینا چاہتا ہوں، اور سی ڈی اے مزدور کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی ہے، وعدے کیے ہیں، منشور دیا ہے، ان کی قیادت میں ان کو ساتھ لے کے اس پہ عمل کرنا چاہتا ہوں. میں اس کی وضاحت اس لیے 2-3 دفعہ کر چکا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کچھ لوگ بلا جواز کچھ باتیں کرتے ہیں. میں کہتا ہوں زندہ رہا ایک ایک شخص کے ساتھ جو بات کی ہے اس کے ساتھ کھڑا رہوں. کبھی بھی سوچے بھی نہیں. میں نے کہا تھا کہ میں آپ ایک بدلا ہوا شخص ہوں، اس لیے کہ میں جب بھی کوئی مشکل میں جاتا ہے تو خدا بڑا یاد آتا ہے. ایک نئی زندگی لے کے ہم آئے ہیں. اب یہ جو سفر ہے ہمارا، اس کے اندر کوشش کریں گے کہ کہیں پچھلی ادوار میں کبھی جو کوتاہی ہوئی ہے اس کو دہرایا نہ جائے، اس سے سبق سیکھ کے آگے بڑھا جائے. تو ایک بات تو آپ سب نمائندہ لوگ ہیں، سینئر لوگ بیٹھے ہوئے اسٹیج پہ، میری خدا سے کمٹمنٹ ہے، آپ سے کمٹمنٹ ہے کہ سی ڈی اے مزدور یونین جو ہے وہ اولین ترجیح ہونی چاہیے. ذاتیں آتی رہتی ہیں، لوگ
बड़े बड़े नामवर पैदा हुए चले गए, हमने भी चले जाना है। अच्छे काम करने वालों के नाम जिंदा रहते हैं। तो मैं फिर आज, शायद किसी को अच्छा ना लगे, मैं किसी को अपनी बात करना चाहता हूं जो मेरे अंदर है। जो कौमें अपने मौसमों को भूल जाती हैं, उस कौमों पे खुदा की तरफ से पकड़ आती है। तो मैं बतौर मजदूर आज जो आपके सामने बात कर रहा हूं, ये सब शहीद जुल्फकार अली भट्टो का दिया है। वो इस कौम का मौसम था, वो गरीबों का मौसम था, वो मजदूरों का मौसम था, वो मजलूमों का मौसम था। अदारे कायम किए, ट्रेड यूनियन को आजादियां दी, लेबर लॉज बनाए, मुश्किल तरीन हालात में नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशन कमीशन बनाया, जिसके बारे में हम सब कहते हैं कि आज NIRC में CBA के लिए वो फाइल साइन हो रही, थोड़ी देर बाद आपके पास CBA। ये धारा शहीद जुल्फकार अली भट्टो ने कायम किया। मुझे किसी के नजरियात से नहीं, आपके नजरियात आपको मुबारक। मैं किसी को ना, मैं कुछ सियासी बात कर रहा हूं, मैं अपने समझता हूं कि 70 प्लस हूं। अल्लाह का बड़ा करम है, सेहत खुदा ने दी हुई है। देर जी लेंगे, 1000 साल जी लेंगे। को जब मैं अपने ताई समझता हूं, जो मेरे दिल से बात है वो आप तक पहुंचाई है, उससे किसी मैंने में नहीं। बहुत कुछ ने दिया, अल्लाह से बरकत करे। मुझे याद, मैं नौजवान था तो जब कादियानियों के बिल पे दस्तखत किए, बहुत बड़ा काम। आज मैं कहता हूं कि इस 12 रबी अव्वल को दुनिया का सबसे बड़ा दिन था। और इस सरवरे कोनात रहमतुल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कब का ये मुल्क कायम हुआ है, किसी को नहीं तक हुआ जिससे मेरे रब ने काम लेना। जब वो दस्तखत कर रहे थे, उनको कादियानियों को गैर मुस्लिम डिक्लेयर कर रहे थे, तो उन्होंने फरमाया कि मैंने अपनी मौत के परवाने पे दस्तखत किए। तो साथ अगले अल्फाज भी कहे कि मुझे, मेरे पास, मैं गुनाहगार आदमी हूं, कुछ नहीं है, लेकिन यही जो मैंने किया, यही मेरी बख्शिश का जरिया बनेगा। तो आज फिर मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आज रबी अव्वल का महीना है। आपको अल्लाह ने बड़ी इज्जतों से नवाजा है। CDA मजदूर यूनियन को बड़ी, पूरा पाकिस्तान, आपको शायद उस शिद्दत से एहसास नहीं है, पूरा पाकिस्तान में खुदा को आज़र नाज़र जानकर कहता हूं कि मुझे आप इस तारीखी कामयाबी पे मुबारकबादें पेश कर रहे हैं। CDA के मजदूर का मकाम बहुत बड़ा है, अब इस मकाम को कायम रखना है। और फिर मैं कहूंगा, ये मोहब्बत का पैगाम, अमन का पैगाम, एहतराम और इज्जत करेंगे तो आप बहुत आगे बढ़ेंगे। हम सब के लिए आप सारे काबिल एहतराम हैं। हमारे अब वो बात कि ये सारे जो प्रोग्राम होते हैं, इलेक्शन आप लोगों ने लड़ा, एक जंग